अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर। आमीन या रब्बल आलमीन। हम जो है दुरूसुल लुग़त वल अरबिया के तीसरे जुज़ का 25वां सबक पढ़ रहे हैं और इसमें हम जो है आज इंशाल्लाह 8वां जो सवाल है वो करेंगे। इसमें जो है हम वाउल हाल के बारे में पढ़ेंगे कि वाउल हाल जो होता है वो क्या चीज होती है। अल आनताती, तुम अब आए हो। वक़द इंतहद दरसु, जबकि सबक खत्म हो गया। तो इसमें जो है ये वाव जो है ये वाउल हाल की है। और तुम अब आए हो जबकि सबक खत्म हो गया। एक मिनट, इसको क्या हो गया, ये ऊपर से क्यों नहीं हट रही है। सही, चलें, अब ठीक है। अच्छा, ये तुम अब आए हो जबकि सबक जो है वो खत्म हो गया। तो इसमें वाव जो है वो वाउल हाल की है, जो कि हाल बयान कर रही है कि वो जब आया तो सबक खत्म हो गया। इजा दखलत वाउल हाली अला जुमलतिन फेलियतिन, अगर जो है वाउल हाल जो है वो जुमला फेलिया पर दाखिल हो तो फेल हुआ मादिन मुस्बतुन, तो उसका फेल जो है वो फेल माजी मुस्बत होगा। उसका फेल फेल माजी होगा और फेल माजी मुस्बत होगा। दखलत मा का कद, और उसके साथ जो है कद जो है वो भी वो दाखिल होगा। तो आसान लफ्जों में यूं कहने लगे, हमने पढ़ा हुआ है कि जुमला फेलिए में कद दाखिल होता है जब ताकीद पैदा करनी होती है। जुमला फेलिया माजी का जब मुस्बत होता है और उसमें ताकीद पैदा करनी होती है तो आप कद का इस्तेमाल करते हैं। तो जुमला फेलिया मुस्बत माजी, उसके साथ हम वाउल वाउल हाल का इस्तेमाल कर सकते हैं। दूसरे अल्फाज में आप इसको यूं कह लें। तो कद, ये देखें, कद इंतहद दरसु, तो इसमें जो है ये फेल माजी है, इंतहद दरसु, और कद ताकीद का है। ये हम बगैर वाव के भी दाखिल कर सकते हैं। तो हमने इसके साथ वाउल हाल जो है वो कद से पहले लगा दिया। और ये फेल मुदारे में दाखिल नहीं होगा, ये कभी भी फेल मुदारे में दाखिल नहीं होगा। ये हमेशा फेल माजी में दाखिल होगा वाउल हाल, और फेल माजी मुस्बत में दाखिल होगा। और फेल माजी मुस्बत में भी जब उसमें कद के साथ ताकीद जो है वो पाई जाती हो। अगर कद के साथ ताकीद नहीं पाई जाती तो फिर भी जो है उसका इस्तेमाल जो है वो नहीं हो सकता। फिर अगर वाउल हाल को इस्तेमाल करना है तो साथ कद लगाना पड़ेगा। तो इससे पहले हमने वाउल हाल के बारे में पढ़ा था कि वाउल हाल जो होता है वो जुमला इस्मिया पे दाखिल होता है। वाउल हाल जुमला इस्मिया पे दाखिल होता है, इससे पहले हमने यही पढ़ा था। उसमें एक मुब्तदा होता है और एक खबर होती है। लेकिन
ये दूसरा इस्तेमाल है वाउल हाल का, कि वाउल हाल को फेल मादी में भी हम लोग इस्तेमाल करते हैं। ये उसकी मिसालें हैं। दखलतुल मस्जिद, मैं मस्जिद में दाखिल हुआ। वल इमामु युसल्लिमु, जबकि इमाम सलाम फेर चुका था या फेर रहा था। ठीक है। मैं मस्जिद में दाखिल हुआ जबकि इमाम सलाम फेर चुका था या फेर रहा था। ठीक है। तो वल इमामु, जबकि इमाम, ये उसका जो है मुब्तदा है, और युसल्लिमु ये खबर है। युसल्लिमु ये जुमला फेलिया, ये खबर है, और ये जुमला इस्मिया है। तो ये वाव जो है यहाँ पे जुमला इस्मिया पे हमने दाखिल किया है। अल इमाम युसल्लिमु, इमाम सलाम फेर रहा है। ठीक है। तो जब हमने इसको फेल माजी का, यहाँ इससे पहले एक फेल माजी पाया जा रहा है, दखलतुल मस्जिद, जब मैं मस्जिद दाखिल हुआ। वाले इमाम युसल्लिमु, तो इमाम सलाम फेर रहा था। तो उसके मुताबिक हम इसका भी फेल माजी में ही तर्जुमा करेंगे। दखलतुल मस्जिद, जब मैं मस्जिद में दाखिल हुआ। वक़द सल्लमल इमाम, तो सल्लमा ये फेल है। ठीक है। और ये फेल माजी है। तो ये जो है इसके साथ वाउल हाल आ गया। वाउल हाल भी आएगा और साथ कद भी आएगा। अगर हम जुमला इस्मिया से उसको चेंज करेंगे, तो फिर हम उसमें वाउल हाल के साथ फेल माजी में कद भी साथ लगाएंगे। जुमला फेलिया है, फेलु हम मादिन मुस्बतिन, और उसका जो फेल है वो माजी मुस्बत है। तो अगर हम जुमला इस्मिया से उसको जुमला फेले में बदलेंगे, तो वाउल हाल के साथ कद का भी इस्तेमाल होगा। अच्छा जी। अब इसका जो है वो इनको हमने जुमला इस्मिया पे दाखिल हुआ है, इसको हमने जुमला फेलिया पे करना है। फेल माजी में बदलना है। दखलतुल मस्जिद वल इमामु युकब्बिरु, क्या मतलब हुआ इसका? मैं मस्जिद में दाखिल हुआ और हम्म। इमाम तकबीर पढ़ रहा था। जब अ, के इमाम जब तकबीर पढ़ रहे जी जी, जबकि इमाम तकबीर पढ़ रहा था। पढ़ रहा था। तो इसको जुमला फेली में बदलेंगे तो कैसे होगा? दखलतुल मस्जिद तखबस्ता व वक़द वक़द युक युकब्बिरल इमाम। यू कब, ये तो फेल मुलारे हो गया ना। हाँ कब, हाँ तो क्या हो जाएगा? कब्बिर, कब्बारा, वक़द कब्बरल कब्बारा, इमामो, वक़द कब्बारल इमामा। वो इमाम, इमामा, इमामू हो जाएगा ना। इमामो। जी। इमाम वक़द कब्बारल इमामू, तो इमाम जो है वो क्या कर रहा था? तकबीर पढ़ रहा था या इकामत पढ़ रहा था। मैं मस्जिद में दाखिल हुआ जबकि इमाम तकबीर पढ़ रहा था या इकामत पढ़ रहा था। अच्छा जी। तो पहले वाला तो वैसे ही रहेगा, दखलतुल मस्जिद। ठीक है। तो दूसरा हिस्सा ही वही चेंज होगा। वाले इमामु युकब्बिरु, और ये हो जाएगा वक़द कब्बर अल इमामु, जबकि इमाम तकबीर पढ़ रहा था या इकामत पढ़ रहा था। दखल अल मस्जिद वल मुअज्जिनु युकीमु। अच्छा, वो तो तकबीर, इमाम तो तकबीर ही पढ़ेगा ना।
امام تو اقامت نہیں کہے گا، اقامت تو وہ مؤذن کہے گا، ٹھیک ہے؟ تو جب کہ امام تکبیر پڑھ رہا تھا، ٹھیک ہے، تو وہ اوپر ہے وہ تکبیر کے معنی میں لیں گے ہم۔ دخلنا المسجد والمؤذن یقیم، میں مسجد میں داخل ہوا، کب داخل ہوا؟ جی، جب مؤذن اقامت پڑھ رہا تھا۔ جب مؤذن اقامت پڑھ رہا تھا یا اقامت کہہ رہا تھا، ٹھیک ہے؟ وقد اقام المؤذن، تو جب ہم اس کو بدلیں گے، فعل ماضی میں استعمال کریں گے تو کیا ہو جائے گا؟ وقد اقام المؤذن، جبکہ مؤذن اقامت کہہ رہا تھا۔ اچھا جی، وصلنا المدینہ المنورۃ والشمس تغرب، میں مدینہ منور ہم مدینہ منورہ پہنچے، والشمس تغرب، جبکہ سورج غروب ہو رہا تھا، جبکہ سورج غروب ہو رہا تھا۔ تو یہ شمسو ہے، ٹھیک ہے، تو اس کے یہ مونس ہے، تو اس لیے اس کے ساتھ تا لگا ہوا ہے۔ اور یہ مونس جو ہیں سمائی ہوتے ہیں، تو ان کے ساتھ فعل مذکر اور مونس دونوں ہی آ جاتے ہیں، کیونکہ یہ مونس تو ہوتے نہیں ہیں، یہ تو سنے سنائے یا کہنے میں مونس ہوتے ہیں، ان کا کوئی مذکر تو ہوتا نہیں۔ تو اس طرح کے جو اسم ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، وہ سنے سنائے ہوتے ہیں سر، تو ان کے ساتھ فعل مذکر یا مونس دونوں ہی لگا سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ یہ آپ نے درست لوگا کہ وہ دوسری بک میں اس کو پڑھا تھا، جب ہم مدینہ منورہ پہنچے تو سورج غروب ہو رہا تھا۔ ہاں جی، تو اس کا کیا ہو جائے گا؟ والشمس، غرب غرب ہاں جی، غربت الشمس ہو جائے گا نا، جی جی، غربت الشمس، وقد وقد قد غربت غربت الشمس، تا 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 تانیس، تا جو ہے وہ سکون کی ہو جائے گی نا، جی جی، ٹھیک ہے، یہ تا تانیس کی ہوتی ہے، تو غربہ ہے، ٹھیک ہے، تو غربہ الشمس ہو جائے گا، جبکہ سورج غروب ہو رہا تھا۔ جیسے ذہابت ہوتی ہے تو اسی طرح غربہ، غربت ہو گئی، تو غربت سے غربت الشمس ہو گئے۔ اچھا جی، وسلط المطارو و طائرات تبہت، ہاں جی، وسلط المطارو، میں ایئرپورٹ پہنچا، وقد هبطت اور هب هبطت الطائرة. ہاں جی، جہاز اتر رہا تھا. اتر رہا تھا، ٹھیک ہے، لینڈ کر رہا تھا، جہاز اتر رہا تھا، ٹھیک ہے، میں ایئرپورٹ پہنچا تو جہاز لینڈ کر رہا تھا۔ اچھا جی، تو اس کا کیسے ہوگا؟ وقد ہو جائے گا، وقد اور یہ بھی مونس کا صیغہ ہی آئے گا. ہاں جی، تو حبا، هبط حبا ہو جائے گا نا، حبا، هبطت الطائرة. حبت الطائرات، وقد حبت الطائرات، حبتا تو بھی ہے نا ساتھ، وقد حبا تات الطائرات، جبکہ جہاز جو وہ لینڈ کر رہا تھا یا جہاز اتر رہا تھا۔ اچھا، دخلت الفصل والمدرس یشرح الدرس، میں کلاس میں داخل ہوا،
जबकि उस्ताद और सबक की सबक की तशरीह तशरीह कर रहे थे। ठीक है। वक़द, वक़द शरह दरसा हो जाएगा ना। वक़द शरह दरसा हो जाएगा। वक़द शरह, वक़द शरह मुदर्रिस। शरहल मुदर्रिसु। शरह, वक़द हाँ। शरह शरहल मुदर्रिसु मुदर्रिस। दरसा। हाँ, तो दरसा। ठीक है, तो ये आगे दरसा है। वक़द शरहल मुदर्रिसु दरसा। मैं क्लास में दाखिल हुआ जबकि उस्ताद सबक की तशरीह कर रहा था। अब वाव जो है, वाउल हाल जो होता है, जुमला फेलिया, जुमला इसमिया पे जब दाखिल होता है, एक तो ये पहला उसका इस्तेमाल हम पढ़ चुके हैं कि वाउल हाल जुमला इसमिया पे दाखिल होता है। दूसरा, वाउल हाल और फिर कद आता है। कद के बाद जुमला तुल फेलिया आता है। और जुमला फेलिया कौन सा होगा? फेलुहा मादिन मुस्बतुन। उसका जो है फेल होगा, माजी मुस्बत होगा। तो ये उसका फार्मूला है, उसके इस्तेमाल करने का फार्मूला है। जाला के बारे में हमने पढ़ा था, ठीक है, इसको बड़ी तफसील से जो है हमने पढ़ा था उस दिन भी। और जब हम लेसन पढ़ रहे थे तो उसमें भी पढ़ा था। तो आज इंशाल्लाह एक्सरसाइज में भी हम जाला को जो है वो तफसील से पढ़ेंगे। जैसे अभी हमने वो सबक में हदीस पढ़ी थी, उसमें ये जुमला आया था, वजअलतुहु बैनकुम मुहर्रमा। मैंने इसे तुम्हारे दरमियान हराम कर दिया, हराम बना दिया या कर दिया। तो जाला जो होता है, हुना मिन अफ़ालिल तावीली, ठीक है। जाला जो होता है यहाँ पे मिन अफ़ालिल तहवीली। तो तहवील जो होता है ये एक नई, यानी कि टर्म आप इसको जो है वो अफ़ाल की जो है नई किस्म आप देख रहे हैं कि ये अफ़ाल की वो किस्म होती है कि जो कि, यानी कि ये तहवील जो है हवाला से है, इसका मतलब होता है तब्दील करना। अफ़ालुल तफील, तहवील का मतलब हो गया वो अफ़ाल जो तब्दील करते हैं, ठीक है। क्या तब्दील करते हैं? वाहिया बिमाना सय्यरा। और ये जो है सय्यरा, ये सय्यरा के माने में इस्तेमाल होता है। सय्यरा का मतलब ये होता है किसी किसी चीज को दूसरी चीज में बदलना, ठीक है। एक चीज है, आपने उसमें ऐसी तब्दीलियां की कि वो उस चीज की बजाय किसी दूसरी चीज में बदल गई। तो ऐसे इसको जो है अफालिल तहवील कहते हैं। यानी कि एक चीज की जो हालत होती है उसको बदल दिया जाता है। ठीक है? जैसे जो हमने सबक में जो है एक मिसाल पढ़ी थी, सअजअलु हाज़िहिल गुरफ़त दुकानन। मैं इस कमरे को दुकान में, मैं इस कमरे को दुकान में बदल दूंगा, या मैं इस कमरे को दुकान बना दूंगा। तो यहाँ पे कमरा है, ठीक है, तो कमरे की जो हालत है उसको बदल दिया, और कमरे की हालत को जो है वो दुकान में बदल दिया गया। तो एक हालत से उसको दूसरी हालत में जो है वो तब्दील किया जाता है। तो ऐसे जो अफ़ाल होते हैं उनको अफ़ाल अफ़ालुल तावील भी कहते हैं, तहवील, ठीक है। तो इस जुमले में वजअलतुहु बैनकुम मुहर्रमन, तो ये यहाँ पे जो है ये ये जअला आया है, ये अफ़आल तहवील के मानी में आया है। वजअला मैंने बना दिया, हु उसे,
बैनकुम तुम्हारे दरमियान महरमन, यानी कि हराम, यानी कि उसकी जो हालत है, उसकी कैफियत है, उसमें तब्दीली कर दी गई है। ठीक है, उसको हराम कर दिया गया। तनसिबु मफूल लैनी, ये दोनों मफूल को जो है वो मंसूब जो है करता है। इसके दो मफूल होते हैं और ये दोनों मफूल को मंसूब करता है। और इसके दोनों मफूल कौन से होते हैं? असलुहा मुब्तदाउन व खबरुन। इसके दोनों मफूल जो होते हैं वो मुब्तदा और खबर होते हैं। इसके दोनों मफूल मुब्तदा और खबर होते हैं। अच्छा जी। नहवु जैसा कि, मिसाल आप देखें, नहवु जैसा कि अल खमरु हरामुन, शराब हराम है। अल खमरु क्या है? मुब्तदा है, और हरामुन ये उसकी खबर है। ये मुब्तदा और खबर हो गए। तो जब जाला इस्तेमाल हुआ, जाअलल्लाहु, अल्लाह ने कर दिया या बना दिया। ठीक है, उर्दू में हम बनाने का ही ज्यादा इसका जो है वो क्या नाम है, मानी लेते हैं। ठीक है, जाअलल्लाह कुल खमरा हरामन, तो ये मुब्तदा था और खबर था। यहाँ पे दोनों के दोनों जो है वो मफूल बन जाएंगे, हरामन। और अल्लाह ताला ने शराब को हराम कर दिया या बना दिया। तो इसका जो पहला मफूल होता है, हमने जो आज अब आज तक सीखा है वो यही है कि जब किसी फेल के दो मफूल होते हैं तो पहला मफूल जो होता है वो मार्फा ही होता है। तो यहाँ पे अल खमरा मार्फा है और दूसरा मफूल हरामन है, जो कि नकिरा। पहला मफूल मार्फा होता है, दूसरा नकिरा होता है। ऊपर वाली मिसाल में भी जाल टू हु, तो हु जो है ये मफूल है और ये मार्फा है। और मुहर्रमन ये जो है ये दूसरा मफूल है और वो नकिरा है। तो जहां भी आपको फेल के दो मफूल मिलते हों, वहां पे पहला मार्फा होता है, दूसरा नकिरा होता है। अच्छा जी। अब ये मिसालें हैं, इसको वफित तंजीली, और जैसा कि कुरान पाक में आया है। ठीक है, अलम तरौ कैफा खलक़ल्लाहु सबअ समावातिन तिबाक़न। ठीक है, तिबाक़न वजअलल क़मरा फीहिन्ना नूरन वजअल शम्स सिराजन। तो इसमें जो है कुरान पाक में इरशाद है, क्या तुम नहीं देखते? आलम तरौ, क्या तुम नहीं देखते? कैफा कैसे, खलकल्लाहु अल्लाह ताला ने पैदा किए, सब असमावातिन, ठीक है, सात आसमान, तिबाकन ये होता है तह बर तह, यानी कि एक दूसरे के ऊपर। ठीक है, तिबाकन का मतलब होता है तह बे तह, एक तह के ऊपर दूसरी तह, दूसरी के ऊपर तीसरी, तीसरी के ऊपर चौथी, इस तरह करके तह बे तह जो है अल्लाह ताला ने सात आसमान पैदा किए हैं। यानी कि पहला आसमान है, उसके ऊपर दूसरा, उसके ऊपर तीसरा, उसके ऊपर चौथा, उसके ऊपर पांचवा, फिर छठा, फिर सातवां। ये एक दूसरे के ऊपर है, इस तरह करके अल्लाह ताला ने इस आसमानों को पैदा किया। वजअल वजअल कमरा, और चांद को बनाया, फी हिन्ना उनमें से। ठीक है, नूरन, नूर, रोशनी। ठीक है, तो क्या चांद को क्या बनाया? चांद को नूर बनाया, रोशनी बनाया। तो यहाँ पे चांद की जो हालत है उसको बदला, उसको बदल के रोशनी में जो है उसको कन्वर्ट किया जा रहा है। तो ये जाला जो है ये इस माने में इस्तेमाल हो।
وجعل الشمس، اور سورج کو سراجن، چراغ ہوتا ہے کہ چراغ ہوتا ہے، ٹھیک ہے، اور سورج کو چراغ بنایا. تو یہاں پہ سورج کو چراغ بنایا گیا ہے. سورج کی حالت جو ہے وہ ظاہر بدلی، سورج اب ظاہر چراغ تو نہیں تھا، ٹھیک ہے، تو اللہ تعالیٰ نے اس کو چراغ بنا دیا ہے، جس سے پوری جو ہے وہ دنیا میں جو ہے روشنی ہوتی ہے. تو ان میں ان کی حالت جو ہے اس کو بدلا جاتا ہے، حالت میں تبدیلی ہوتی ہے. واللہ جعل لکم الارض بساطا، ٹھیک ہے، تو اس کو جو ہے اردا پہلا مفعول ہے، اور بساطن جو ہے وہ دوسرا مفعول. یعنی کہ اللہ نے زمین کو تمہارے لیے بچھونا بنایا. اللہ نے تمہارے لیے زمین کو بچھونا بنایا. واللہ، تو یہ واو کون سا ہے؟ یہ واو عام عطف کا ہی ہے. واللہ، اور اللہ نے جعلا بنایا، لکم تمہارے لیے، الارض زمین کو، بساطن بچھونا. تو زمین کو بچھونا بنایا جا رہا ہے. زمین کی جو حالت ہے اس میں تبدیلی جو ہے وہ لائی جا رہی ہے، اور اس کو بچھونے سے تشبیہ دی جا رہی ہے. تو اس کو اگر ہم مبتدا اور خبر بنا لیں، الارض کیا ہو جائے گا؟ بساتن ہو جائے گا. الارض بساتن، زمین جو ہے بچھونا ہے. الشمس سراجن، سورج چراغ ہے. القمر نورن، چاند جو ہے وہ نور ہے یا روشنی ہے. تو یہ مبتدا اور خبر ہے، اور جب اس کے ساتھ جالا استعمال کیا تو یہ پھر اس کے مفعول بن گئے دونوں. وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ لَجَعَلَ النَّاسُ أُمَّةً وَاحِدَةً. تو ناصر کیا ہوا؟ اچھا جی. وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ، اور اللہ چاہتا، ٹھیک ہے، اور اگر اللہ چاہتا، ٹھیک ہے، تو کیا ہوتا ہے؟ لا جعل الناس امتن واحدتن، تو انسانوں کو ایک امت بنا دیتا. تو انسانوں کو ایک امت بنا دیتا اگر اللہ چاہتا تو، ٹھیک ہے. تو یہاں پہ کیا ہے؟ ہم اس کو یہاں دیکھتے ہیں. الناس امتن، الناس امتن، الناس مبتدا ہو جائے گا، امتن اس کی خبر ہو جائے گی. لوگ ایک امت ہیں، لوگ ایک یا انسان ایک امت ہیں. الناس امتن، یہ مبتدا خبر ہو گیا. تو جب جالا لگائیں گے تو مبتدا خبر دونوں اس کے مفعول بن جائیں گے، ٹھیک ہے. تو جعل الناسا، الناسا اس کا پہلا مفعول ہو جائے گا، امتن اس کا دوسرا مفعول ہو جائے گا، اور یہ واحدتن پھر کیا ہوگا؟ واحدتن کیا ہوگا؟ یہ امت کی صفت ہوگی. یہ امت کی صفت ہوگی، امت منعوت ہوگا، ٹھیک ہے. امتن واحدتن، ایک امت، ٹھیک ہے. تو یہ صفت موصوف ہوں گے. تو یہاں پہ امتن جو ہے وہ مفعول ہے، تو واحدتن یہ بھی منصوب ہوگا. چلیے، اس کا جو دوسرا استعمال ہے جالا کا، ٹھیک ہے، وقتاتی جالا بمعنی زنہ، یہ زنہ کے معنی میں بھی استعمال ہوتا ہے، ٹھیک ہے. زنہ کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ خیال، گمان. خیال کرنا، گمان کرنا، ٹھیک ہے، سوچنا. تو یہ سوچنے کے، خیال کرنے کے، گمان کرنے کے معنی میں بھی استعمال ہوتا ہے.
वाहिया मिन अफ़ाल रुजहानी, और ये अफ़ाल रुजहान है, ये अफ़ाल की दूसरी किस्म पाई जाती है। ये नई नई टर्म आ रही हैं। नहवु जैसा कि, नहवु जैसा कि, वजअलुल मलाइकातल्लज़ीना हुम इबादुर रहमानी इनास। चलिए, तो और उन्होंने मलाइका को जो अल्लाह के बंदे हैं औरतें समझ रखा है। ठीक है, तो यहाँ पे ये जाला है, समझने के माने में आ रहा है। उन्होंने समझ रखा है, उन्होंने ख्याल कर रखा है। यहाँ पे बनाने के माने में नहीं आ रहे, यहाँ पे जन्ना का इस्तेमाल हो रहा है। वजह आलू, और उन्होंने समझ रखा है, उन्होंने ख्याल कर रखा है, अल मलाइकाता, फरिश्तों को, उन्होंने फरिश्तों को समझ रखा है। क्या समझ रखा है? अल्लाजीना हम इबादुर रहमानी, जो कि अल्लाह के बंदे हैं, जो कि अल्लाह के बंदे हैं, उनको क्या समझ रखा है? इनासन, औरतें। और उन्होंने मलाइका को जो अल्लाह के बंदे हैं औरतें समझ रखा है। तो इसके दो मफूल कौन से हो गए? अल मलाइका और इनासन। अगर हम इसको मुब्तदा खबर में ले लें तो अल मलाइकातु इनासुन हो जाएगा या इन सुन हो जाएगा। ठीक है, तो ये आकिल है। ठीक है, मलाई फरिश्ते जो आकिल होते हैं तो जमा ही इस्तेमाल करेंगे। फरिश्ते आकिल होते हैं तो इनके लिए फिर जमा ही इस्तेमाल करेंगे। तो इनासुन हो जाएगा। अल मलाइकातु इनासुन, अल मलाइकातु मुब्तदा, इनासुन ये उसकी खबर हो जाएगी। और जब ये जाला के वो मफूल बनेंगे तो अल मलाइकाता और इनासन हो जाएगा। और उन्होंने फरिश्ते जो अल्लाह के बंदे हैं को, फरिश्तों को जो अल्लाह के बंदे हैं औरतें समझ रखा है, ख्याल कर रखा है। तो इसके भी दो मफूल होते हैं, ऊपर वाले के भी दो मफूल होते हैं, इसके भी दो मफूल होते हैं। जाला भी हाज़ैनिल मानैनि मिन अखवाती जन्ना, तो जाला जो होता है ये किस में इस्तेमाल होता है? अखवात जो होती हैं उसकी, जन्ना की अखवात में से है। ठीक है, तो जाला जन्ना की अखवात में से है। जाला बिहाज़ैनिल मानैनि मिन अखवाती जन्ना, ये जाला जो है अखवात की बहनों में से है। क्या करता है? बताकून वाइदन मिन अफ़ालिल शुरूई, और दूसरा जो है ये अफ़ाल शुरू जो है उसमें भी जो है वो इस्तेमाल होता है। ये अफ़ाल शुरू में भी है, ये अफ़ाल शुरू में से भी है, वो अफ़ाल जो शुरू करने के माने में आते हैं। व तअमलु हिनाइज़िन अमला काना, और ये जो है काना की तरह अमल करते हैं। जो अफ़ाल शुरू होते हैं, ठीक है, ये जब ये अफ़ाल शुरू होते हैं तो उस वक्त ये काना की तरह अमल करते हैं। तो काना क्या होता है? काना फेल नाकिस होता है। ठीक है, काना फेल नाकिस होता है। तो जाला जब अफ़ालुल शुरू में से के तौर पे इस्तेमाल होगा, शुरू करने के माने में इस्तेमाल होगा, तो वो अखवातु काना में से हो जाएगा। उसमें जो है तो उसमें क्या होता है? नहू जैसा कि जाला हामिदुन दरिबूनी, जाला हामिदुन दरिबूनी। तो काना क्या होता है? काना जुमला इसमिया पे दाखिल होता है, काना जुमला इसमिया पे दाखिल होता है। और उसका जो इसम होता है वो मरफू होता है, उसका इसम मरफू होता है। तो जाला का जो इसम हो जाएगा हामिदुन हो जाएगा और ये मरफू होगा, दारी बूनी। ठीक है, तो ये उसकी खबर हो जाएगी। आगे
یہ جو ہے اس کی خبر ہو گئی. تو اس کی خبر جو ہے یہ جملہ فعلیہ ہوگی. جعل جب شروع کرنے کے معنی میں آئے گا تو اس کی جو خبر ہوگی وہ جملہ فعلیہ ہوگی. تو یہ ضربونی یہ جملہ فعلیہ ہے. ٹھیک ہے. حامد مجھے پیٹنے لگا. جعل حامد ضربونی، حامد نے مجھے مارنا شروع کیا، یا مجھے مارنے لگا، مجھے پیٹنے لگا. تو یہ شروع کرنے کے معنی میں آ رہا ہے. حامد مجھے پیٹنے لگا، حامد مجھے مارنے لگا. وقد مرت بک فی درس سابق. ٹھیک ہے. اور یہ پچھلے اسباق میں ہم اس کو پڑھ چکے ہیں. یہ جو شروع کے اسباق تھے اس میں ہم جو ہے جالا کا یہ جو استعمال ہے اس کو ہم پڑھ چکے ہیں. وطاطی بیمانہ اوجدا. ٹھیک ہے. یہ اوجدا کے معنی میں بھی آتا ہے. واہیا فعل تام، اور یہ فعل تام ہوتا ہے. ٹھیک ہے. اور یہ کون سا فعل ہوتا ہے؟ فعل تام ہوتا ہے. اور اس وقت جو ہے اوجدا کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ پیدا کرنا. یعنی کہ یہ پیدا کرنے کے معنی میں بھی آتا ہے. تو جب یہ پیدا کرنے کے معنی میں آتا ہے تو پھر اس کا ایک مفعول ہوتا ہے، اور اس وقت یہ فعل تام ہوتا ہے. اور تنصیبو مفعولاً واحداً، اور اس کا جو اکلوتا اس کا مفعول ہوتا ہے یہ اس کو منصوب کر دیتا ہے. ایک ہی اس کا مفعول ہوتا ہے اور یہ اس کو منصوب کر دیتے ہیں. کما جیسا کہ فی قولہ تعالیٰ، اللہ تعالیٰ کے قول میں ہے الحمد للہ الذی خلق السماوات والارض وجعل الظلمات والنور. جی. سب تعریفیں اللہ کے لیے ہیں. ٹھیک ہے. خلق السماوات والارض، جس نے آسمانوں اور زمین کو پیدا کیا. وجعل الظلمات، اور جس نے اندھیروں کو پیدا کیا. والنور، اور نور کو، جس نے اندھیروں اور روشنی کو پیدا کیا. تو یہاں پہ جعل جو ہے یہ پیدا کرنے کے معنی میں آ رہا ہے اور اس کا ایک ہی مفعول ہوگا. تو یہ الظلماتی یہ اس کا مفعول ہے. ٹھیک ہے. تو یہ واو عطف کے ساتھ ہے. تو یہ اصل میں ایسے ہے. یہ جعل الظلماتی یہ ایک فقرہ ہے، اور جعل النور یہ دوسرا فقرہ ہے. تو ان کو واو کے ساتھ اکٹھا کیا گیا ہے. ٹھیک ہے. تو اس کا جو مفعول ہے وہ ایک ہی ہے. جعل النور یہ اس کا پہلا مفعول ہے، دوسرا نہیں بنے گا. اور جعل الظلمات یہ بھی اس کا پہلا مفعول ہے. کیونکہ دونوں کا فعل ایک ہی تھا تو اس لیے فعل کو ایک دفعہ لکھ کے درمیان میں واو کے ساتھ جو ہے اس کو واو عطف کے ساتھ کر دیا. تو جب یہ پیدا کرنے کے معنی میں آتا ہے تو یہ فعل تام ہوتا ہے اور اس کا ایک ہی مفعول ہوتا ہے، اور یہ اپنے مفعول کو منصوب دے دیتا ہے. اچھا جی. یہ اس کی چار قسمیں ہو گئی. اب آپ نے جو ہے ہم اس کو دیکھتے ہیں اس کی ایکسرسائز کو. عین معنی جالا، جالا کا اپنے معنی کا تعین کرنا ہے کہ یہاں پہ یہ کس معنی میں آیا ہے. جالا یہاں پہ کس معنی میں آیا ہے. جعل المدرس یشرح الدرس. تو کیا خیال آپ کو یہاں پہ جالا کیا معنی دے رہا ہے؟
شروع کے معنی. شروع کرنے کے معنی دے رہا ہے، تو اس کا کیا ترجمہ ہوگا؟ استاد سبق کی تشریح شروع کر دی. استاد نے سبق کی تشریح شروع کر دی. ٹھیک ہے، استاد نے سبق کی تشریح شروع کر دی. تو یہ اس میں یہ شروع والے میں آ جائے گا، تو یا فعل شروع ہو جائے گا. کون سے؟ یہ فعل شروع ہو جائے گا. دوسرا ہے وَجَعَلْنَاكُمْ شُعُوبًا وَقَبَائِلَ. ہاں جی، یہ بنانے کے معنی میں آ جائے. یہ بنانے کے معنی میں آ جاتا ہے. کیا ترجمہ کیا ہوگا اس کا؟ ہم نے تمہیں بنایا خاندان میں اور قبیلے میں. ٹھیک ہے، ہم نے تمہیں جو ہے قبائل اور یعنی کہ قوموں اور قبائل میں بنایا، یا خاندان اور قبائل میں بنایا، یوں کہہ لیں آپ. اچھا جی، تو شعوبن کا مطلب قوم ہوتا ہے. ٹھیک ہے، ہم نے تمہیں قوم اور قومیں اور قبائل بنایا یا قبائل میں بنایا. تو یہ یہاں پہ کس کس کے معنی میں آ رہا ہے؟ بنانے کے معنی میں، پیدا کرنے کے معنی میں. تو یہ جو ہے یہاں پہ اس میں جو ہے اس کو چینج کرنے کے معنی میں آ رہا ہے، تحویل کے معنی میں آ رہا ہے، کہ کس میں آ رہا ہے؟ یہ فعل او التاویل ہے. ٹھیک ہے، صحیح صحیح. تمہیں بنایا جا رہا ہے، تمہاری حالت کو بدلا جا رہا ہے. تمہیں کیا بنایا جا رہا ہے؟ تمہیں جو ہے وہ قوم بنایا جا رہا ہے. وجعلنا، ہم نے بنایا. کسے بنایا؟ تمہیں. تم جو ہے کم، یہ اس کا پہلا مفعول ہے. کم اس کا پہلا مفعول ہے. اور تمہیں کیا بنایا؟ تمہیں شعوبن بنایا. ٹھیک ہے، تو یہ شعوبن اس کا دوسرا مفعول. تو یہ فعل التاویل ہے. ٹھیک ہے، اور یہ وہ قبائل ہے، یہ اس کا دوسرا جو وہ مفعول نہیں ہے. یہ اس کا تیسرا مفعول نہیں ہے. یہ ایسے ہے وَجَعَلْنَاكُمْ قَبَائِلَ، یہ عطف کے ساتھ ہے. تو یہ اصل میں ایسے ہونا چاہیے وَجَعَلْنَاكُمْ قَبَائِلَ وَجَعَلْنَاكُمْ شُعُوبًا، کیونکہ دونوں کا فعل ایک ہی ہے. ٹھیک ہے، تو اس لیے واؤ کے ساتھ جو ہے عطف کے ساتھ جو ہے اس کو اکٹھا کر دیا ہے. تو اگر ہم شعوبن کے ساتھ لیں تو وَجَعَلْنَاكُمْ شُعُوبًا، اور ہم نے تمہیں قومیں بنایا. کم پہلا مفعول، شعوبن دوسرا مفعول ہو گیا. وَجَعَلْنَاكُمْ قَبَائِلَ، اور ہم نے تمہیں قبائل بنایا. ٹھیک ہے، تو کم اس کا پہلا مفعول اور قبائلہ یہ اس کا دوسرا مفعول ہو جائے گا. ٹھیک ہے، یہ بات سمجھ آئی؟ جی جی، سمجھ میں آئی ہے. چلیں ٹھیک ہو گیا. جعل اللہ الہواء والماء. اوپر والے میں دو یہ مفعول بھی ہیں. بنانے کے معنی میں. اوپر والے میں دو مفعول ہیں، تو جب دو مفعول ہوں گے، ٹھیک ہے، تو وہ جو ہے اچھا چلیں اس کا بتائیں. جعل اللہ الہواء والماء. پیدا کرنے کے معنی میں، اللہ تعالیٰ نے ہوا اور پانی کو پیدا کیا.
अल्लाह ताला ने हवा और पानी को पैदा किया। चले, पैदा किया कि बनाया? पैदा करना हो जाए क्योंकि ये भी मखलूक है। अच्छा जी, ये फेर ताम है, ठीक है। ये फेर ताम है और ये पैदा करने के माने में आता है। और जब ये पैदा करने के माने में आएगा तो इसकी एक निशानी है। इसकी निशानी ये होगी कि इसका एक मफूल होगा। जब जाला किसी जो है ये फेल है, जब इसका एक मफूल हो तो आप समझ जाएं कि ये पैदा करने के माने में आया है और ये फेल ताम है। यहाँ पे इसका एक ही मफूल है, वो क्या है? अल हवा। हवा, जअलल्लाहुल हवा, अल्लाह ने हवा को पैदा किया। फिर दूसरा जुमला है जअलल्लाहुल माअ, अल्लाह ने पानी को पैदा किया। तो ये दो जुमले हैं, ठीक है, क्योंकि इनका फेल और इनका जो फाइल है वो दोनों एक ही हैं, तो इसलिए वाव के साथ अतफ करती है। तो अलमा भी इसका पहला मफूल है और अल हवा भी इसका पहला ही मफूल, ये एक ही मफूल है इसका। काल अल मुदर्रिसु लित्तालिबी, उस्ताद ने तालिब इल्म से कहा, अज अल तनी मुदीरन, अज अल तनी मुदीरन। जी, यहाँ किस माने में इस्तेमाल हुआ है? बनाने के माने में। वंदा के माने में। हाँ। किसमें? बनाने के माने में। नहीं, ख्याल करना, हाँ समझना। जी, समझने के जन, माने में इस्तेमाल हुआ, ख्याल करने के माने में इस्तेमाल होता है। आज अल्तनी मुदीरन, क्या तुमने मुझे हेडमास्टर बना दिया, या क्या तुमने मुझे हेडमास्टर समझ लिया? या, ठीक है, क्या तुमने मुझे हेडमास्टर समझा? तो यहाँ पे ख्याल करने के, समझने के बारे में आया। क्या तुम मुझे हेडमास्टर समझते हो या क्या तुमने मुझे हेडमास्टर समझा? तो जाला तानी, ता जो है वो इसका क्या हो जाएगा? फाइल है। नी जो है ये इसका मफूल है। या मुतकल्लम जो है ये इसका मफूल है। पहला मफूल या मुतकल्लम है। दूसरा मुदीरन, ठीक है। क्या तुमने मुझे हेडमास्टर समझा? तो ये समझने के माने में आ रहा है। इसके भी दो मफूल होते हैं। अच्छा, आगे है ये कदा या और कफा या, ठीक है। ये हमने जो है इसको जो है वो पढ़ा था सबक में, कि जिसमें वो कहता है कि मैं कमर के बल जो है लेट गया ताकि मैं आराम कर सकूं, ठीक है। तो कफाया का मतलब होता है मेरी कमर। कफाया, मेरी कमर। अच्छा जी। तो ये जो है या मुतकल्लम जो होती है ये मफ्तूआ होती है। ये या मुतकल्लम है, ठीक है। और ये कब मफ्तूआ होती है? या मुतकल्लम तो सुकून की होती है, हमने या जो पढ़ा है वो तो ये पढ़ा है कि या मुतकल्लम वो सुकून की होती है। लेकिन या मुतकल्लम जो है वो मफ्तूहा हो जाती है। कब मफ्तूहा हो जाती है? मा इसमुन, इसम के साथ आखिर हो अल्फुन, अगर किसी इसम के आखिर में अलिफ हो या हो तो फिर ये जो या मुतकल्लम होती है ये फतह ले लेती है। तो यहाँ या मुतकल्लम से पहले, या दूसरे लफ्ज में यूं कह लें कि ये तो मुदाफिला बन के आती है, या मुतकल्लम तो मुदाफिला बन के आएगी ना। तो इसका जो मुदाफ होगा, अगर उस वो मुदाफ का आखिरी हर्फ जो है अलिफ हो, या उस मुदाफ का आखिरी हर्फ जो है वो या हो, तो फिर ये जो या मुतकल्लम है ये ये फतह ले लेगी। इससे पहले वाला, दूसरे लफ्ज में, इससे पहले वाला हर्फ जो इसम है, अगर वो जो है अलिफ और या से खत्म हो रहा हो,
تو یا متکلم فتح لے لیتی ہے. جیسے اسا یا، تو یہ اسا جو ہے الف سے ختم ہو رہا ہے، تو یا نے فتح لے لیا. اسا یا میری چھڑی، فتح یا، فتح یا میرا نوجوان لڑکا، دنیا یا دنیا ہے الف کے ساتھ ختم ہو رہی ہے، تو یہ متکلم مطلب میری دنیا، دنیا یا میری دنیا جب فتح لے رہی ہے. یدا یہ اصل میں یدانی ہے، ٹھیک ہے. تو یدانی جب مضاف بنتے ہیں تو نون اس کا ڈراپ ہو جاتا ہے. مثنیٰ جب مضاف بنتا ہے تو اس کا نون ڈراپ ہو جاتا ہے. تو یہ یدا یا میرے دونوں ہاتھ، غسل تو یدیا میں نے اپنے دونوں ہاتھ دھوئے، ٹھیک ہے. غسل تو میں نے دھوئے، ٹھیک ہے. یدیا یہاں پہ یہ ہاتھ ہی آئے گا، ٹھیک ہے. آئی واش مائی، کیا خیال ہے؟ یہ دئی ہوگا کہ کیا ہوگا؟ یہ ایک ہاتھ ہوگا، دو ہوں گے؟ دو ہاتھ. دو ہاتھ ہیں ٹھیک ہے. میں نے اپنے دونوں ہاتھ دھوئے. تو یہاں پہ کیا کیا ہے کہ الف کو جو ہے وہ یا میں بدلا ہے، اور ایک یا سکون کی تھی، دوسرا جو ہے وہ یا کو اس طرح کر کے جو ہے نا انہوں نے یہ پھر جو ہے دو یا ہو جاتی ہیں. جب دو یا ہو جاتی ہیں تو اس کو جو ہے شدہ دے دیا جاتا ہے. تو یہاں پہ یہ تبدیلی جو ہے وہ آئی ہے. اچھا یہ آگے ہے تمرین و شفیع، یہ جو ہے زبانی کرنے والی ایکسرسائز ہے. جیسے سالو کلو طالب زمیل ہو، ہر طالب علم جو اپنے ساتھی سے پوچھے متستیقظ تو تم کب جاگے، ومن ای قضا کا اور تمہیں کس نے جگایا، ٹھیک ہے. تو اس کو چھوڑیں، آگے چلتے ہیں. ان کے اب مضارع بنانے ہیں. غلبہ، ٹھیک ہے. غلبہ کا یغلبو ہو جائے گا، حبتا یحبتو ہو جائے گا، کسا یقسو ہو جائے گا، افطرا یفترو ہو جائے گا، اسرا یسرو. اس کا مطلب ہوتا ہے کیا کہتے سرگوشی کرنا ہوتا ہے. یسرو کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ سرگوشی کرنا ہوتا ہے. یقدرو کا مطلب ہوتا ہے قرض لینا. اقرض یقدرو. اچھا جی، آگے ہے جی اذکر ابو افعال. اچھا یہ حدیث جو ہم نے پڑھی تھی ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کی، اس میں جو افعال آئے تھے ان کا ہم نے جو ہے وہ بتانا کہ اس کے جو ہے باب کون سا ہے، وہ کس باب سے ہیں. تو یہ اس کا ہے ٹیبل ہے. اس میں جو ہے اس حدیث میں ایسے ایک یہ فعل آیا تھا روا. روا جو ہے فعل فعلا یا فعلو سے ہے، ٹھیک ہے. دوسرا جو اس میں حرف آیا تھا تبارہ کا، تبارہ کا فعل تفاعلہ سے ہے، تفاعلہ سے ہے. فا کو لمبا کر لیں گے، تفاعلہ. تعالی، تعالی بھی یہ ہے باب تفاعلہ سے ہے. قالا، قالا یفعل سے ہے. حرم یہ فعل، یہ مزید میں سے ہے، ثلاثی مزید میں سے ہے فعل، جس میں عین کلمہ جو ہے دو بار آتا ہے. جعل یہ فعل فعل میں سے ہی ہے، فعل یفعل سے ہے. تظالم یہ باب تفاعل سے ہے. حدا یہ بھی باب فعل یا فعلو سے ہے. نواں تھا استعدا، استعدا استفعل باب سے ہے. استعدا جو ہے یہ باب استفعل سے ہے، جو کہ یہ والا باب جو کہ ہم آج پڑھ رہے ہیں، جو کہ اس سبق میں ہم نے پڑھا ہے.
اور یہ آخری باب ہے. اچھا جی، آگے تھا اتما، یہ افعلہ ہے. ٹھیک ہے، جس میں ایک حمزہ جو ہے وہ بڑھا دیا جاتا ہے، یہ بھی مزید کا ہے. استطعمہ، یہ بھی استفعلہ باب میں سے ہے. اس کے علاوہ کسا آیا تھا، یہ فعلہ باب میں سے ہے. استقصا، یہ بھی استفعلہ میں سے ہے، جو کہ ہمارا آج کا باب ہے. اخطأ، یہ باب افعلہ میں سے ہے. وفرا باب فعلہ یفعلو سے ہے. استغفر، یہ ہمارا جو موجودہ باب ہے جو کہ ہم اس سبق میں پڑھ رہے ہیں، یہ اس میں سے ہے، استغفر. اس حدیث میں یہ ابواب جو ہے یہ استعمال ہوئے تھے. تو بس یہ تقریباً ہمارا سبق ختم ہو گیا. یہ رہ گیا ہے تھوڑا سا ہی، تو یہ ابھی ختم ہو جائے گا. ہاتھی مفرد، مفرد ان کا آپ نے مفرد لانا ہے. الحوائج، الحوائج یعنی کہ ضروریات کو کہتے ہیں، جو ضروریات ہوتی ہیں اس کو کہتے ہیں. وشرطاتی، ٹھیک ہے، جو پولیس مین ہوتے ہیں اس کی جمع ہوتی ہے، جمع القفا. اچھا جی، تو اس کی جو واحد ہوگی حاجتن ہو جائے گا. اور شرطی ان کی جو ہوتی ہے، شرطاتی کی شرطی یون ہو جاتی ہے. اور القفا، اس کا مطلب اب اس کی جو وہ ہوتی ہے واحد ہوتی ہے، اکفیاتن ہوتی ہے. اچھا جی، ماسلو تزالمو، تزالمو کی اصل کیا ہے؟ تو اس کی جو اصل ہے تتظالمو ہے. تتظالمو، جب دو تا اکٹھی ہو جاتی ہیں تو ایک جو ہے وہ ہم جو ہے حذف کر دیتے ہیں. ٹھیک ہے. فی قولہ علیہ الصلوۃ والسلام فلا تظالموا، تو اس میں تظالموا کا مطلب یعنی کہ تتظالموا، اصل میں یہ تتظالموا ہے. اور یجمع اورن، ان کی ہم نے جو ہے کیا جمع بنانی ہے، اللہ اراتن، اراتن کے وزن پہ. ٹھیک ہے، مطلب یہ کہ اراتن نہیں ہوگی نا، جب وہ مرفوع فا میں ہوگا تو اراتن ہو جائے گا. یہ تو اللہ کی وجہ سے مجرور ہو گیا نا. ٹھیک ہے، یہ اللہ حرف پہ جا رہا ہے تو اس کی وجہ سے اراتن ہو گیا. ٹھیک ہے، تو یہ جو یہ اصل وزن ہے وہ الاتن ہے. ٹھیک ہے، تو یہ وزن یہاں پہ کیا آ رہا ہے؟ مضاف بن کے آ رہا ہے، تو اس لیے یہ جو ہے فولاتن جو ہے وہ ہو گیا. تو ان کی جو جمع بنے ماشن، ماشن کا مطلب پیدل چلنے والا، مشاتن ہو جائے گا. مشاتن اس کی جمع ہو جائے گی. قادن انصاف کرنے والا، قداتن، قداتن یہ اس کی جمع ہو جائے گی. حادن ہدایت دینے والا، قداتن جو ہے یہ اس کی جمع ہو جائے گی. رامن پھینکنے والا، رماتن یہ اس کی جمع ہو جائے گی. والن، والی کو کہتے ہیں، ولی کو ہم یعنی کہ جو ہوتا ہے، تو والاتن جو ہے اس کو کہتے ہیں. ٹھیک ہے، والی جو ہوتا ہے اردو میں بھی ہم لوگ والی کہتے ہیں. ٹھیک ہے، جیسے ہم لوگ کہتے ہیں تمہارا کوئی والی وارث ہے. ٹھیک ہے، تو یہ وہی یعنی کہ والی ہے یہ ہوئی. تو غازن، غازی، غازن کا مطلب غازی ہوتا ہے، اور غازی کی جمع غزاتن ہوتی ہے. حافن، حافن کی جمع کفاتن ہوتی ہے. ننگے پاؤں کو کہتے ہیں حافن، ننگے پاؤں جو ہوتا ہے اس کو کہتے ہیں. تو یہ ہم نے جو اوپر پڑھا تھا اس کا یہ تھوڑا سا خلاصہ ہے جو سبق میں پڑھا تھا، کہ نواسب الفعل المضارع اربعۃ احروفن، جو ہے فعل مضارع کو نصب دینے والے چار حروف ہیں. یا وہ یعنی کہ وہ یہ ہے. ٹھیک ہے،
पहला क्या है, अन, वहिया हरफुल मस्तरिया तू। अन जो है हरफ मस्तरिया है। जब ये फेल मुजारे में दाखिल होता है तो ये उसको मस्तर बना देता है। दूसरा, ये नस्ब होता है, यानी कि जब फेल मुदारे पे दाखिल होता है तो उसको मंसूब कर देता है। तीसरा क्या है, वस्तिकबालिन, और ये यानी कि फेल मुदारे के मुस्तकबिल के, यानी कि फ्यूचर टेंस में इस्तेमाल होता है। आने वाले जमाने में जो है उसको बदल देता है, उसका मानी बदल देता है। जैसे वल्लाहु युरीदु अन यतूबा अलैहि। ठीक है, तो अन जो है यहाँ पे फेल मुदारे में दाखिल हुआ है। ठीक है, और इसने यतूबु फेल मुदारे है, और फेल मुदारे को इसने मंसूब कर दिया, और ये इसने मस्तर इसको बना दिया, उसको मंसूब भी कर दिया और मस्तर भी बना दिया। वल्लाहु युरीदु अन यतूबा अलैकुम, और अल्लाह ताला चाहते हैं कि तुम पर रहम करें। ठीक है, यानी कि तुम्हें जो है माफ करना चाहते हैं। अहीं, ठीक है, अल्लाह ताला तुम्हें माफ करना चाहते, तुम्हारी तौबा कबूल करना चाहते, मतलब ये कि वही तुम्हें जो है वो तुम्हारे ऊपर रहम करना चाहते हैं। ये ठीक है। दूसरा है लन, ये भी फेल मुदारे पे दाखिल होता है। वह यह हर्फ नफी, ये हर्फ नफी है, नसब है, मंसूब कर देता है, और ये भी मुस्तकबिल के मानी देता है। ना हो जैसा कि इन्नका लन तस्ततिया माया सब्रन। ठीक है, आप मेरे साथ सब्र नहीं कर सकेंगे। इन्नका काला, उसने कहा, इन्नका लन तस्ततिया माया सब्रन, बेशक आप मेरे साथ सब्र नहीं कर सकेंगे। तो ये भी मानी मुस्तकबिल की दे रहा है, मानी मुस्तकबिल की दे रहा है, और नफी के मानी दे रहा है, और इसने भी उसको मंसूब कर दिया। चौथा, कई, वह हरफु मस्तरिया, ये भी मस्दर है। तो इन चार में से दो जो है मस्तरिया हैं, कई मस्तरिया है और अन मस्तरिया है। कई और अन ये मस्तरिया है। नसब ये सारे ही हैं, जितने भी जो है फेल मुदारे के जवाज़िम हैं जो कि मरसूब करते हैं, वो सारे के सारे ही नसब देते हैं, और वो सारे के सारे ही जो है मुस्तकबिल का मानी देते हैं। ये दो चीजें चारों में पाई जाती हैं, ये वाली दो चीजें कि वो हरफ नसब हैं और वो जो है हरफ इस्तकबाल है। ये दो चीजें, ये उन चारों जो है उस हरूफ हैं, उन चारों में ये कॉमन है। चार में से दो मस्तर है। ठीक है, अब आ जाते हैं चौथे की तरफ, इजन। इजन ये हरफ जवाब, ये हरफ जवाब है। इस ये वहां इस्तेमाल होता है जब इससे पहले कोई बात हो रही होती है और उस बात के जवाब में इस्तेमाल होता है। और ये हरफ जजा है, और ये भी नसब है और इस्तकबाल है, यानी कि उसको मंसूब कर देता है, और मंसूब करने के साथ उसको जो है वो नसब दे, मंसूब करने के साथ उसको जो है वो फिल मुस्तकबिल में बदल देता है। जैसे हामिदुन, हामिद कहता है, इससे पहले किसी कोई ना कोई बात जरूर हो रही होती है जिसके बाद ये इस्तेमाल होता है। साअज़ूरा का गदन इंशाल्लाह, मैं तुम्हें कल विजिट करूंगा इंशाल्लाह। अब हामिद ने जो है खालिद को कहा कि मैं तुम्हें कल विजिट करूंगा इंशाल्लाह। तो उसके जवाब में फिर खालिद कहता है, इज़न अन तजीरा का, फिर तो मैं तुम्हारा इंतजार करूंगा, फिर तो मैं तुम्हारा इंतजार करूंगा। तो ये किसी के जवाब में इस्तेमाल होता है। तो ये हमारा सबक था,
یہ ہمارے جو ہے ابواب یہ ثلاثی مزید کے ختم ہو گئے. باقی اس میں جو ہے کل ہم انشاءاللہ 26واں سبق پڑھیں گے. اس میں جو ہے رباعی ہے، اور رباعی کے 3 ابواب ہیں. ٹھیک ہے. اور رباعی کا یعنی کہ رباعی مجرد ہے اس کا ایک ہی یعنی کہ باب ہے. رباعی مجرد اس کا ایک باب ہے، اور اس کے جو مزید ہیں مزید میں اس کے 3 ابواب ہیں. اور وہ تینوں کو تینوں وہ سارے کے سارے کل جو ہے وہ کل والے سبق میں آ جائیں گے. تو اس کا کوئی اتنا زیادہ لمبا چوڑا نہیں ہے، وہ ایسے یعنی کہ مختصر مختصر سی اس کی وہ ہے کہانی. اس پہ زیادہ اتنا زور نہیں ہے. تو کل والے سبق میں گرامر کے اور کافی یعنی کہ اہم جو ہے وہ نقطے جو ہیں وہ اس میں بیان ہوں گے. 25ویں سبق میں گرامر کے کافی جو اہم نکات ہیں وہ استعمال ہوں گے. تقریباً جو ہے میرے خیال میں کوئی 7 8 قسم کی جو ہے نا وہ نئی گرامر کی جو ہے چیزیں اس میں استعمال ہوں گی. تو آپ لوگ کوشش کریں کہ ٹائم پہ جو ہے نا کلاس میں آ جائے کریں، تاکہ ہم لوگ ایک تو اس کو شروع کر سکیں، اور دوسرا یہ ہے کہ آپ کو سمجھنے میں بھی آسانی ہو. کوئی بات ہے آج کے سبق کے بارے میں پوچھنے والی؟ چلیں اس کو ختم کرتے ہیں. الکائی السلام. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی سو گئے ہیں سارے؟ میرے خیال میں سارے سوئے ہوئے ہیں. وعلیکم السلام.